मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिल्ली के 3 राज। प्यारे दोस्तों, बिल्ली को बस एक चीज़ खिलानी है, घर में पैसा ही पैसा होगा। अगर पैसा नहीं है तो ज़रूर आजमा लो। अगर आप दुआएं करके थक गए हैं और हालात नहीं बदल रहे तो हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द फ़ायदा होगा। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह का कहना था कि बिल्लियों के 3 राज ऐसे हैं जिन राजों को जो शख्स जान लेता है तो फिर दौलत उसके कदमों में होती है। उसे पूरी ज़िंदगी दौलत और रिस्क के हवाले से किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता और ना ही उस पर कभी तंगी आती है। बिल्ली एक ऐसा जानवर है जो अपनी खुराक के लिए दूसरे जानवरों और परिंदों का शिकार करती है। अलबत्ता इसको नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाया है। इसके बारे में हमें हदीस में तज़किरा मिलता है। याद रखें, बिल्ली एक पाक जानवर है और इसे घर में पाला जा सकता है। आज बिल्ली के जो राज हम आपको बताने वाले हैं, ये राज आपकी ज़िंदगी के हालात को बदल देंगे। ये राज क्या है, मुकम्मल तफसील आपको बताते हैं, लिहाजा आपको वीडियो को छोड़कर नहीं जाना है। आखिर तक वीडियो को लाजमी देखना है। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल नईम अली ऑफिशियल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, आपको बताता चलूं कि बिल्ली नाजिस नहीं है। आपको बताता चलूं कि बिल्ली नाजिस नहीं है और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस में इसके नाजिस ना होने का सबूत मौजूद है। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जैसा कि सुनन नसाई, सुनन तिरमिज़ी, सुनन अबू दाऊद, सुनन इब्ने माजा और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत नकल की है। प्यारे दोस्तों, अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक रोज़ अपनी बहू कस्बा के घर आए तो कस्बा ने अपने ससुर के लिए एक बर्तन में वुज़ू के लिए पानी डाला तो एक बिल्ली आई और उसे पीना चाहा तो अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बर्तन को बिल्ली की जानिब टेढ़ा कर दिया ताकि वो पानी को पी ले। कस्बा कहती हैं कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि मैं उन्हें देखे जा रही हूँ तो वो कहने लगे, मेरी भतीजी, क्या तुम इससे ताज्जुब कर रही हो? कस्बा कहती हैं कि मैंने कहा, जी हाँ। तो उन्होंने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। तो उन्होंने कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिल्ली नाजिस नहीं है बल्कि तुम पर आने जाने वालियां हैं। इसके अलावा अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम इसलिए रखा गया कि वो बिल्लियों पर रहम करते और उन्हें पालते थे, हत्ता वो इसी कुनियत के साथ मशहूर हो गए और लोग उनका असल नाम ही भूल गए। प्यारे दोस्तों, अगर अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे जलीलुल कद्र सहाबी रसूल का बिल्ली पालना साबित है, जी हाँ दोस्तों, सहाबी रसूल का बिल्लियाँ पालना साबित है और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसे नाजस नहीं कहा, तो इससे ये मालूम हुआ कि घर में बिल्ली पालना जायज़ है। जो लोग इसका शौक़ रखते हैं वो दुरुस्त हैं, लेकिन ये ख्याल रखा जाए कि जब बिल्ली पाली जाए तो उसकी खुराक का और उसकी ज़रूरियात का पूरा ख्याल रखा जाए और उसको किसी किस्म की ईज़ा और तकलीफ़ ना दी जाए। प्यारे दोस्तों, रिवायत में से ये बात भी साबित है कि बिल्ली खाने में से अगर कुछ खा जाए या पानी पी जाए तो वो नाजिस नहीं होता, क्योंकि हदीस में है कि एक औरत ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हरीशा भेजा तो वो उस वक्त नमाज पढ़ रही थी। उन्होंने नमाज में ही इशारा किया कि वो उसे रख दे, तो बिल्ली आई और आकर उसमें से खा गई और आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नमाज के बाद उसी जगह से हरीशा खाया जहाँ से बिल्ली ने खाया था और फरमाया, बिला सुबह रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, बिल्ली पलीद और नजिस नहीं बल्कि ये तुम पर आने जाने वालियां हैं।
عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرتے دیکھا ہے۔ تو دوستوں معلوم ہوا کہ بلی کا جھوٹا استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ہمارے گھروں میں بلی کسی کھانے پینے کی چیز کو سونگھ بھی لے تو اس کو استعمال نہیں کیا جاتا۔ پیارے دوستو، بلی پالنے کے بارے میں تو معلوم ہو گیا کہ یہ درست ہے۔ جو بلی کسی کی ملکیت نہ ہو اسے پالنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن یہ خیال رکھنا ضروری ہے کہ بلی کو تکلیف نہ پہنچائی جائے، جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے۔ عبداللہ بن عمر سے حدیث ثابت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت کو بلی کی وجہ سے عذاب دیا گیا۔ اس عورت نے بلی کو ایک کمرے میں بند کر دیا حتیٰ کہ وہ بھوکی اور پیاس سے مر گئی۔ وہ بھوک اور پیاس سے مر گئی۔ وہ عورت نہ اس کو کچھ کھانے کے لیے دیتی اور نہ پینے کے لیے، اور نہ ہی اس کو چھوڑتی کہ وہ زمین کے کیڑے مکوڑے کھائے، تو وہ عورت بلی کی وجہ سے آگ میں داخل ہو گئی۔ پیارے دوستو، یہاں تک کہ ہمارے بزرگ بلیوں کو مارنے سے اسی وجہ سے منع کرتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، کیونکہ اس عورت کی روایت بہت مشہور ہے۔ جی ہاں دوستو، کیونکہ اس عورت کی روایت بہت مشہور ہے جو بلیوں کی وجہ سے جہنم میں گئی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ نہ تو بلیوں کو اور نہ ہی کسی دوسرے جانوروں کو تکلیف پہنچائی جائے، اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، آپ نے بلیوں کے بارے میں چند روایت ملاحظہ کی۔ آئیے اب آپ کو بلیوں کے حوالے سے وہ راز بتاتے ہیں جو آپ کی زندگی کو بدل سکتے ہیں، جن کا تذکرہ ہم نے ویڈیو کے آغاز میں کیا تھا۔ وہ راز کیا ہے؟ ملاحظہ کیجئے۔ بلیوں کا پہلا راز یہ ہے کہ جو شخص گھر میں آنے جانے والی بلیوں سے پیار کرتا ہے اور صرف ان کو پانی ڈالتا ہے، یعنی کہ پانی کا انتظام کرتا ہے، تو ایسے شخص پر کبھی بھی جادو یا عملیات اثر نہیں کرتے، کیونکہ ایسا شخص جو کہ بلیوں کے لیے پانی کا انتظام کرتا ہے، جنات اس کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ اس شخص پر نہ تو جادو چلتا ہے نہ ہی کوئی دوسرا سحری عمل۔ پیارے دوستو، جن بھائیوں اور بہنوں پر جادو کے اثرات ہوں ان کو چاہیے کہ گھر میں بلیاں پال لیں اور اس کا خیال رکھیں، جادو ٹلنا شروع ہو جائے گا۔ بلی کا دوسرا راز یہ ہے کہ جو شخص بلی کو دودھ ڈالنا شروع کر دیتا ہے، یعنی دودھ پلاتا ہے، زندگی بھر کبھی اس کے گھر سے برکت ختم نہیں ہوگی۔ زندگی بھر نہ اس گھر میں تنگ دستی آئے گی اور نہ ہی کبھی رزق کی تنگی آئے گی، ہمیشہ اس کے گھر میں خوشحالی رہے گی۔ پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں، بلی کا تیسرا راز یہ ہے کہ جو شخص بھی بلی کو گوشت یا چھچڑا ڈالنا شروع کر دیتا ہے تو بہت جلد دولت مند ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، بلی کی پسندیدہ خوراک گوشت اور چھچڑے ہوتے ہیں، اس لیے جو بھی شخص بلیوں کو گوشت ڈالتا ہے تو بلیاں اس شخص سے خوش ہو جاتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کے لیے دعا کرتی ہیں، یا اللہ جیسے اس شخص نے مجھے میری پسندیدہ ترین غذا دی ہے، یا اللہ تو بھی اس کی پسندیدہ چیز اسے عطا فرما دے۔ جیسا کہ روایت بھی ہے کہ ہر روز عصر کے بعد فرشتے جانوروں کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بتا تیرے مالک نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا، تجھے کھانے کو کچھ دیا؟ تو جب بلی سے پوچھا جائے گا تو بلی اپنے مالک کو دعا دے گی، اور یوں فرشتے یہ دعا لے کر اللہ کے پاس جاتے ہیں، اور یوں اللہ تعالیٰ اس بندے پر اپنا کرم فرماتا ہے۔ پیارے دوستوں، کتنا آسان کام ہے جو آپ کو کرنا ہے، اور اس کی برکات اور فائدہ کتنا زبردست ہے، یہ بھی آپ نے ملاحظہ کیا۔ ویڈیو کو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔